मलिका बुखारी साहब, प्राइम मिनिस्टर को शायद कोई गलत फहमी हुई है कि ये फौज से कह रही हैं कि हुकूमत को उसका तख्ता उलट दें या प्राइम मिनिस्टर को फारग करवा दें। ये शायद प्राइम मिनिस्टर ओवर सेंसिटिव हो गए हैं इस मामले में। नहीं मुनीब, देखिए इनकी जो स्ट्रैटेजी और इनकी जो तहरीक है और इनका जो हदफ है इदारों को मुतनाज़ा बनाना, पाकिस्तान की आइन और कानून की बालादस्ती की मूवमेंट लीड करते हैं, लेकिन पाकिस्तान के हर आइनी इदारे को, पाकिस्तान की अफवाज को, पाकिस्तान की अदलिया को बारहा वालिद, बेटी और साथ में बिलावल भुट्टो जरदारी और मौलाना फजल रहमान मुतनाज़ा बना रहे हैं। और बात यह है कि इनका हदफ एक ही है। ये कहते हैं कि हम आइन और कानून की बालादस्ती की मूवमेंट लीड करते हैं, लेकिन अफवाज पाकिस्तान से, फौज से कहते हैं, इदारों से कहते हैं कि मुंतखब वजीर आजम को उनके ओहदे से हटाएं। उनको कहते हैं कि आइन को पामाल करें। आप गैर जमहूरी इक़दाम उठाएंगे तो हम आपके साथ पाकिस्तान की जमहूरी तकाज़ों के ऊपर बात करेंगे। इनके कॉलो फेल में तजाद को देखिए कि आवाम को गुमराह कैसे करें। देखिए इनकी जो सारी तहरीक है उसका एक ही मतन है, उसका मतन है इक़्तिदार, उसका मतन है इनकी ज़ातियात, उनका मतन है इनके खिलाफ एहतसाब के 6 या 7 बड़े केसेस, जिसके पीछे ये पाकिस्तान के पूरे जमहूरी निज़ाम को तबाह करना चाहते हैं। और हम आवाम को बारहा बता रहे हैं कि ये अवामी नुमाइंदे पार्लियामान को, अपने अवामी मनसब को हमेशा अपनी जातियात के लिए इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे बहुत बात हो रही थी सिलेक्टेड की, और तारक साहब भी बात कर रहे थे और नजीर गबोर साहब भी बात कर रहे थे। देखिए मुनीब, बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी 2013 में वोट के लिए, जमहूरियत के लिए, इलेक्शन के लिए शफाफियत की तहरीक चलाई, लेकिन हमने जो तहरीक चलाई इससे पहले हमने पाकिस्तान के सारे जो कानूनी इदारे हैं उनके पास हम गए, पाकिस्तान की आला अदालत को अप्रोच किया। हमारी तहरीक एक इशू के ऊपर मबनी थी, जिसको हमने क्लैरिटी से प्रोसीड किया था। आप अपोजिशन को देख लीजिए, ताकिन की रिपोर्ट कहती है कि 2018 के जो इलेक्शन थे वो पाकिस्तान की हिस्ट्री में शफाफ तरीन इलेक्शन थे। उसके अलावा हमने इनको पेशकश की थी जब ऐवान के अंदर वजीर आजम मुंतखब हुए थे कि आप बताइए ऐसे कौन से हल्के हैं जिसके अंदर आप जो वोट हैं उसकी आइडेंटिफिकेशन करवाना चाहेंगे। हमने एक कमेटी भी बनाई इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर, जिसके अंदर इन्होंने पार्टिसिपेट नहीं। उसके अलावा ऐसी कौन सी एविडेंस है, ऐसे कौन से दस्तावेजात इनके पास हैं जो इन्होंने आवाम के सामने पेश किए हैं या हुकूमत के सामने पेश किए हैं, जिससे लगता है ये आंसर जाता है कि ये इलेक्शन शफाफ नहीं है। तो देखिए ये सारा एक स्मोक स्क्रीन आवाम को पेश कर रहे हैं। आवाम समझ रहे हैं कि इनकी तहरीक के अंदर कोई यकसुई नहीं है, इनकी आइडियोलॉजी के अंदर कोई यकसुई नहीं है। इनको एक ही चीज करीब लाती है, वो है एहतसाब एनआरओ की पेशकश, और वो इनको नहीं मिलेगा। और उसके ऊपर हम वजाहत कर चुके हैं। बाकी ये बातें हमसे करना चाहते हैं। और एक तो इस्तीफों की बात के ऊपर भी मैं एक बात करती जाऊँ कि इस्तीफों के ऊपर तारीखों के ऊपर तारीखें मिल रही हैं। एक एमएलए ने और एक सेनेटर ने रिजाइन किया, स्पीकर को उनके इस्तीफे मौसूल हुए, फिर क्या हुआ? मरियम नवाज कहती है इस्तीफे इनके मुंह के ऊपर फेंको, इनके अवामी नुमाइंदे कहते हैं हमने तो इस्तीफा दिया ही नहीं। तो ये तकलीफ है, इनके इस्तीफे भी बहुत दूर तक जाएंगे। ये बात भी इतनी आसान नहीं है, क्योंकि जो इस्तीफे मांग रही है वो खुद अवामी मनसब के लिए अहल नहीं है और अवामी नुमाइंदों को कह रही है कि आप अपना मनसब छोड़ दें। तो ये बात आगे नहीं बढ़ेगी और सेनेट इलेक्शन के अंदर भी ये जरूर हिस्सा लेंगे, क्योंकि इनको इक़्तिदार से बहुत मोहब्बत है, इनको हमेशा हुकूमत में रहना है। तो इतनी आसानी से इक़्तिदार नहीं, क्रूड रियलिटी है। इक़्तिदार से तो शायद सभी को मोहब्बत होती है, बट लाइक तारिक साहब, ये आपका जो सारा नजरिया या सारे मामलात हैं स्मोक स्क्रीन है। अब देखिए सवाल बड़ा क्लियर, बात बड़ी क्लियर है। वो हुकूमत का पूरा अब ये इट्स अ कंसिडर्ड ओपिनियन, दे हैव गॉट रीजंस टू बिलीव, उनके पास वजूहात है ये बिलीव करने के लिए, रादर ये साबित करने के लिए कि आप पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट को कह रहे हैं कि इमरान खान की हुकूमत को बाहर निकालो और इमरान खान की हुकूमत का बिल्कुल साथ ना दो और इनको फारिग होने दो। तो आपके अपने बयानिए के अंदर वो जो कॉन्ट्रडिक्शन है वो मैंने पहले भी आपके सामने जाहिर की। पहले आप उनसे जंग लड़ना चाह रहे थे कि भाई ठीक है आप अपनी इन्वॉल्वमेंट ना कीजिए, अब आप कह रहे हैं कि आप साइड पर हो जाए, इमरान खान से आप निबड़ लेंगे। तो हुकूमत को तो पक्का पता है कि आप ये चाह रहे हैं कि फौज इनको निकाले। देखिए हुकूमत को बहुत सारी बातों का पता है और बहुत सारी बातों का पता नहीं भी है। और मलिका बुखारी साहबा ने अभी बात की, हम आपसे बात नहीं करना चाहते भाई। हमारी सीनियर लीडरशिप या सीनियर तरीन लीडरशिप या फर्स्ट ईयर लीडरशिप या सेकंड ईयर लीडरशिप, हम आपसे बात नहीं करना चाहते। आपकी एक सिलेक्टेड और जाली हुकूमत है, आप मैंडेट पे नहीं आए, आपने तोड़फोड़ करके पार्टी एक बना ली है रिफरेफ इकट्ठा करके, और अब आप कहते हैं हम बात करें। हमने ये तहैया किया है कि हमने इमरान खान को एनआरओ नहीं देना।
انہوں نے جو لوٹ مار کی ہے ان کو کوئی کلین چٹ نہیں ملنی. یہ پی ڈی ایم کے جلسے جس طریقے سے اس کو آبزرو کر رہے ہیں, اس موومنٹ کو جتنا کلوزلی فالو کر رہے ہیں, استعفے میں آپ کے شو پہ بتانا چاہتا ہوں کہ پنجاب اسمبلی کی 160 سیٹوں میں سے 159 ہمارے پاس آ گئے ہیں, یہاں موجود ہیں, ایم این ایز کے بھی سب آ گئے ہیں. اور یہ ان کی طرح نہیں ہوگا کہ 2014 میں استعفے دیے اور ایاز صادق صاحب کی منت کی کہ ہمارا ٹی اے ڈی اے نہ روکنا, ہماری تنخواہیں نہ روکنا, ہمارے میڈیکل کے بل نہ روکنا. ایک طرف پارلیمنٹ پہ لعنت بھیجی, گیٹ توڑا, دوسری طرف شاہ محمود قریشی صاحب اور شیریں مزاری صاحبہ یہ خود گئے کہ جی ہمارے استعفے منظور نہ کیجیے گا. منیب صاحب ان پہ پریشر واضح بلڈ ہو چکا ہے, عوام میں بڑا غم و غصہ پایا جاتا ہے بڑھتی ہوئی مہنگائی, بے روزگاری, غربت کے خلاف. یہ جتنا مرضی بول لیں, لوگ ان سے تنگ ہیں, عوامی رد عمل سامنے آ رہا ہے, پی ڈی ایم کی موومنٹ کو دن بدن تقویت ملتی جا رہی ہے. اور یہ جو ہے نا بائی الیکشن ہم کرا لیں گے, بائی الیکشن کا ملک متحمل ہو ہی نہیں سکتا, ہوگا تو مڈ ٹرم ہوگا. اور ہماری اسٹریٹجی جو ہے وہ سوال کا جواب, سر ایک سیدھا سوال, طارق صاحب سیدھا سوال. شہباز شریف صاحب پارٹی کے صدر ہیں, اس وقت جیل کے اندر ہیں, اب ذرا یہ کہتے ہیں کہ درانی صاحب ان سے ملے, محمد علی درانی صاحب شہباز صاحب کی خواہش پہ چلے, ارریلیونٹ ہے وہ کسی کی خواہش پہ ملے تو صحیح, انہوں نے باہر آ کے جو بات کی, شہباز صاحب کا اوپینین یہی ہے کہ استعفے دو, فارغ کرو اور کوئی بات نہیں کرنی. شہباز صاحب تو انگیج کرنا چاہتے ہیں, اینڈ دیٹ از دا پرسیپشن. مریم نواز شریف صاحبہ آ کر محمد علی درانی صاحب کے پورا جو انہوں نے بیان کیا اس کے حوالے سے اس کو بیش کر رہی ہیں کہ نہیں جی غلط ہے اور کوئی بات نہیں کرے گا. شہباز صاحب تو یہ نہیں چاہتے کہ حکومت سے بات نہ ہو, وہ تو چاہتے ہیں بات ہو. محمد علی درانی صاحب کے بعد شہباز شریف سے ایک عطاء اللہ تارڑ کی بھی ملاقات ہوئی تھی ہفتے والے دن. اچھا. اور میں نے نکل کے ان کے بہاف پہ ایک سٹیٹمنٹ بھی جاری کی. میں کیونکہ ان کا وکیل بھی ہوں, ان کے اثاثوں والے کیس میں پاور آف اٹرنی ہے میرے پاس, تو میں نے بحیثیت وکیل کے ہفتے میں میری ایک ملاقات ہو جایا کرتی ہے. ٹھیک ہے. تو جب میں مل کے آیا تو میں نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی, وہ غالباً آپ کی نظر سے نہیں گزری. پہلی بات یہ کہ محمد علی درانی صاحب نے اپنے تئیں ملاقات کی, وہ شہباز شریف صاحب قید میں ہیں, وہ قیدی ہیں, ان کی کوئی خواہش شامل نہیں تھی. ان کو 12 بجے بتایا گیا کہ 1 بجے حکومت یہ کہتی ہے نا, حکومت میں نہیں کہہ رہا, حکومت کہتی ہے کہ درانی صاحب سے شہباز صاحب کی خواہش پہ ملے. حکومت اگر اتنے جوگی ہوتی تو درانی صاحب کو روک لیتی. اچھا. یعنی جیل خانہ جات کا محکمہ جو آخری میں نے رولز آف بزنس چیک کیے تھے وہ صوبے کے ہوم ڈپارٹمنٹ کے انڈر تھا, اور اس کا وزیر فیاض الحسن چوہان ہے, اور ہوم سیکٹری بھی ایک صاحب لگے ہوئے ہیں. مگر بات یہ ہے کہ انہوں نے اجازت کیوں دی؟ یہ کچھ چاہتے ہیں بات چیت کرنا, کیا حکومت کے نمائندے بن کے گئے تھے؟ رولز میں نے آپ کو بتا دیے ہیں. ٹھیک ہے. اگر حکومتی ایما پہ گئے تھے تو شہباز شریف صاحب کا بڑا کلیئر سٹانس ہے اس پہ. انہوں نے کہا میں پی ڈی ایم کو متحد اور مضبوط دیکھنا چاہتا ہوں. یہ ون لائنر ہے. اور انہوں نے کہا جی یہ ملاقات 12 بجے مجھے کہا گیا, 1 بجے وہ آ رہے ہیں, میں نے ان سے مل لیا, اس پہ کیا سرائی نہ کی جائے. میں پی ڈی ایم کے بالکل ساتھ ہوں, اور بطور قائدے اس پہ اختلاف, بطور صدر جماعت میں چاہتا ہوں کہ پی ڈی ایم کو مزید تقویت ملے, پی ڈی ایم مزید مضبوط ہو. یہ ان کا کوئی 3 حرفی یہی اس پہ سٹانس تھا, اور یہی رہے گا. اب حکومت اگر این آر او کے لیے طارق صاحب آپ نے فرما تو دیا, لیکن ویسے کیا کرنے آئے تھے درانی صاحب پھر شہباز صاحب کے پاس؟ کیا باتیں, وہی باتیں جنہوں نے باہر آ کے کی وہی کرنے آئے تھے؟ جی وہی باتیں جو باہر آ کے کی. یہ حکمران چور کب ہوتا ہے یہ تو سبق انہوں نے ہمیں پڑھایا تھا. جب غربت بڑھ جائے, جب بے روزگاری بڑھ جائے, جب مہنگائی بڑھ جائے, رٹی رٹائی باتیں ہیں. ٹھیک ہے, اب بس کر دیں, مزید ملک نقصان کا متحمل نہیں ہو سکتا. یہ ملک پہ ایک بوجھ بنتے جا رہے ہیں, ان کے پاس ایک دھیلے کی ڈیلیوری نہیں ہے. ٹھیک ہے, چلیں وہ سوال ہم کر لیتے ہیں.